मासूम रहें गे, मासूम थे मासूम है मासूम रहेंगे, मजलूम थे मजलूम है मजलूम ही रहेंगे। जिन लोगों ने कल छीना था सज्जाद का बिस्तर, जिन लोगों ने कल छीना था सज्जाद का बिस्तर, आज अपने ही बिस्तर को लिए घूम रहे हैं। खामोशियों को इतना असरदार कर दिया, खामोशियों को इतना असरदार कर दिया, सोए हुए ज़मीरों को बेदार कर दिया, सोए हुए ज़मीरों को बेदार कर दिया। सरवर के लाल दीन के सरदार आपने, सरवर के लाल दीन के सरदार आपने, बीमार कहने वालों को बीमार कर दिया, बीमार कर दिया। हमारे सरवर असगर तुम्हारी दूर निगाही को हो सलाम, असगर तुम्हारी दूर निगाही को हो सलाम, हंसकर सितम के वार को बेकार कर दिया, हंसकर सितम के वार को बेकार कर दिया। इसको उबूर कर नहीं सकती सितम की फौज, इसको उबूर कर नहीं सकती सितम की फौज, खुतबात को इमाम ने दीवार कर दिया, खुतबात को इमाम ने दीवार कर दिया। हमारे सलवात शाम की बस्ती को एक लम्हे में जंगल कर दिया, शाम की बस्ती को एक लम्हे में जंगल कर दिया, और लहजे से सितमगारों को घायल कर दिया, और लहजे से सितमगारों को घायल कर दिया। अपने ही दरबार में हैरान बैठा है यजीद, अपने ही दरबार में हैरान बैठा है यजीद, जुल्म को सज्जाद के खुतबों ने पागल कर दिया, जुल्म को सज्जाद के खुतबों ने पागल कर दिया। काम सदियों का महीनों में मुकम्मल कर दिया। आती है जर्रे जर्रे से अलहम्द की सदा, आती है जर्रे जर्रे से अलहम्द की सदा। आबिद ने कैद खाने को मस्जिद बना दिया, आबिद ने कैद खाने को मस्जिद बना दिया। वली के कमालात देखकर इज्जत खुदा देता है औकात देखकर, इज्जत खुदा देता है औकात देखकर। मिलती जो ऐसे वैसे को हिलती ना जुल्फ़िकार, मिलती जो ऐसे वैसे को हिलती ना जुल्फ़िकार। तलवार हक ने दी है मगर हाथ देखकर, तलवार हक ने दी है मगर हाथ देखकर। सभी को चौथे इमाम हज़रत ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत मुबारक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। मैदान बंदगी को मुजाहिद बना दिया, मैदान बंदगी को मुजाहिद बना दिया, दीवारें और दर को भी साजिद बना दिया, दीवारें और दर को भी साजिद बना दिया। आती है जर्रे जर्रे से अलहम्द की सदा, आती है जर्रे जर्रे से अलहम्द की सदा। आबिद ने कैद खाने को मस्जिद बना दिया, आबिद ने कैद खाने को मस्जिद बना दिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। ये बात और मुसीबत उठा गए सज्जाद, ये बात और मुसीबत उठा गए सज्जाद, मगर वो सारे ज़माने पे छा गए सज्जाद। ये बात और मुसीबत उठा गए सज्जाद, मगर वो सारे ज़माने पे छा गए सज्जाद। जुलूस लेके 72 की कामयाबी का, जुलूस लेके 72 की कामयाबी का। यजीद देख तेरे घर में आ गए सज्जाद, यजीद देख तेरे घर में आ गए सज्जाद। अगला खंजर न किसी वार से डर लगता है, सिर्फ शब्बीर के खुददार से डर लगता है। इसलिए कैद में मुख्तार को रखता है ज़ियाद, इसलिए कैद में मुख्तार को रखता है ज़ियाद। दुनिया को आज़ादार से डर लगता है, दुनिया को आज़ादार से डर लगता है। साथ चलने की ज़रूरत न हिम्मत न सतत है, साथ चलने की ज़रूरत न हिम्मत न सतत है। जुल्म को सब्र की रफ्तार से डर लगता है, जुल्म को सब्र की रफ्तार से डर लगता है। नारे सलवात। हथकड़ी
ہتکڑیاں بیڑیاں اس بات کا دیتی ہیں ثبوت، ہتکڑیاں بیڑیاں اس بات کا دیتی ہیں ثبوت، کس قدر عابد بیمار کو ڈر لگتا ہے، کس طرح عابد بیمار سے ڈر لگتا ہے۔ اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، جس کی زنجیر کی جھنکار سے ڈر لگتا ہے، جس کی زنجیر کی جھنکار سے ڈر لگتا ہے۔ نعرے صلوات۔ میں ہوں سجاد میرا اسم ہدایت کی سبیل، میں ہوں سجاد میرا اسم ہدایت کی سبیل، میرا ننیھال ہے عادل میرا ننیھال عدیل، میرا ننیھال ہے عادل میرا ننیھال عدیل، کوئی ہم پلہ نہیں کوئی نہیں میرا مثیل، کوئی ہم پلہ نہیں کوئی نہیں میرا مثیل، غور سے سننا کی ہے میری فضیلت کی دلیل، غور سے سننا کی ہے میری فضیلت کی دلیل، نور علی ہوں جگر بندے ولی رکھا ہے، نور علی ہوں جگر بندے ولی رکھا ہے، خود علی نہیں میرا نام علی رکھا ہے، علی نہیں میرا نام علی رکھا ہے۔ نعرے صلوات۔ قافلہ شام کے دربار میں جس دم پہنچا، قافلہ شام کے دربار میں جس دم پہنچا، ظلم زادے نے کہا مجھ سے تیرا نام ہے کیا، ظلم زادے نے کہا مجھ سے تیرا نام ہے کیا، تب یزید بے حیا درد سے چلانے لگا، تب یزید بے حیا درد سے چلانے لگا، میں پریشان ہوں نور جلی کتنے ہیں، میں پریشان ہوں نور جلی کتنے ہیں، کوئی تو مجھ کو بتا دے کہ علی کتنے ہیں، کوئی تو مجھ کو بتا دے کہ علی کتنے ہیں۔ نعرے صلوات۔ آپ سب کو السلام علیکم۔ آپ سب کو امام زین العابدین کی ولادت بہت بہت مبارک۔ نعرے صلوات۔ صلی اللہ محمد و آل محمد۔ نکھرے ہوئے کردار کا قرآن ہے عابد، نکھرے ہوئے کردار کا قرآن ہے عابد، سر چشمہ دین عظمت ایمان ہے عابد، سر چشمہ دین عظمت ایمان ہے عابد، تقدیر علی قسمت عمران ہے عابد، تقدیر علی قسمت عمران ہے عابد، اسلام کی تاریخ کا عنوان ہے عابد، اسلام کی تاریخ کا عنوان ہے عابد۔ نعرے صلوات۔ زنجیر ٹوٹ جائے گی کہتے ہی یا علی، زنجیر ٹوٹ جائے گی کہتے ہی یا علی، دربار دیکھ لے گا کہ مختار کون ہے، دربار دیکھ لے گا کہ مختار کون ہے، عابد کا وہ جلال تھا دربار شام میں، عابد کا وہ جلال تھا دربار شام میں، حاکم یہ پوچھتا رہا بیمار کون ہے، حاکم یہ پوچھتا رہا بیمار کون ہے۔ نعرے صلوات۔ دربار میں یزید کو ہذیان ہو گیا، دربار میں یزید کو ہذیان ہو گیا، خطبہ سنا تو کفر پریشان ہو گیا، خطبہ سنا تو کفر پریشان ہو گیا، سن کر اذان سید سجاد نے کہا، سن کر اذان سید سجاد نے کہا، دیکھو ہماری فتح کا اعلان ہو گیا۔ کہ حیدر سے اگر لڑیو لٹھیائے دیے جائیو، کہ حیدر سے اگر لڑیو لٹھیائے دیے جائیو، محشر کے دن الٹے لٹکائے دیے جائیو، اب محشر کے دن الٹے لٹکائے دیے جائیو، وہ آئے میرے مولا اولا تو اول بھاگو، وہ آئے میرے مولا اولا تو اول بھاگو، کعبے ماگر جائیو جتیائے دیے جائیو، کعبے ماگر جائیو جتیائے دیے جائیو۔ دو تین بند۔ ہر شہر و مجلس ہے، ہر شہر و ماتم ہے،
ہر شہر و مجلس ہے، ہر شہر و ماتم ہے، اب زیادہ گر بلیو لٹھیائے دیے جائیے، اب زیادہ گر بلیو لٹھیائے دیے جائیو۔ آپ سب کو چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت بہت بہت مبارک ہو۔ دیار شام میں خنجر نہ ڈھال لایا ہے، دیار شام میں خنجر نہ ڈھال لایا ہے، شجاعتوں کو خطابت میں ڈھال لایا ہے، شجاعتوں کو خطابت میں ڈھال لایا ہے۔ میں کیسے سید سجاد کو کہوں بیمار، میں کیسے سید سجاد کو کہوں بیمار، یہ دی کو کوما سے باہر نکال لایا ہے، یہ دی کو کوما سے باہر نکال لایا ہے۔ بابا بلند نعرے صلی اللہ بھرے دربار میں ظالم سے یہ بولی زینب، بھرے دربار میں ظالم سے یہ بولی زینب، نشۂ ظلم و ستم تیرا اتر جائے گا، نشۂ ظلم و ستم تیرا اتر جائے گا، تجھ پہ تلوار چلانے کی ضرورت کیا ہے، تجھ پہ تلوار چلانے کی ضرورت کیا ہے، تو سجاد کے خطبوں سے ہی مر جائے گا، تو سجاد کے خطبوں سے ہی مر جائے گا۔ بابا بلند نعرے کی ولادت مبارک ہو۔ رکھو عشق علی دل میں صلہ سجاد دیتا ہے، رکھو عشق علی دل میں صلہ سجاد دیتا ہے، علی والے ہیں جو ان کو دعا سجاد دیتا ہے، علی والے ہیں جو ان کو دعا سجاد دیتا ہے، یہی تو سوچ کر حیران ہے اب تک سبھی ظالم، یہی تو سوچ کر ابھی حیران ہے اب تک سبھی ظالم، رسم میں ہے مگر دین کو بڑا بقا سجاد دیتا ہے۔ ذکر سجاد ہی سجدے کا مزہ دیتا ہے، ذکر سجاد ہی سجدے کا مزہ دیتا ہے، آدمیت کو ولایت کا پتہ دیتا ہے، آدمیت کو ولایت کا پتہ دیتا ہے۔ آدم آل محمد کی کریموں کو سلام، آدم آل محمد کی کریموں کو سلام، کیسا بیمار ہے دنیا کو شفا دیتا ہے، کیسا بیمار ہے دنیا کو شفا دیتا ہے۔ آپ سب کو چوتھے امام کی ولادت بہت بہت مبارک۔ اب نہ خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے، اب نہ خنجر نہ کسی وار سے ڈر لگتا ہے، ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے، ایک شبیر کے خوددار سے ڈر لگتا ہے، اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد، اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد، اس لیے قید میں مختار کو رکھتا ہے زیاد، ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے، ساری دنیا کو آزادار سے ڈر لگتا ہے، ساتھ چلنے کی نہ ہمت ہے نہ جرت نہ سکت، ساتھ چلنے کی نہ ہمت ہے نہ جرت نہ سکت، ظلم کو صبر کی رفتار سے ڈر لگتا ہے، ظلم کو صبر کی رفتار سے ڈر لگتا ہے، ہتھکڑی بیڑیاں اس بات کی دیتی ہیں ثبوت، ہتھکڑی بیڑیاں اس بات کی دیتی ہیں ثبوت، کس قدر عابد بیمار سے ڈر لگتا ہے، کس قدر عابد بیمار سے ڈر لگتا ہے، اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، اس کی تلوار جو اٹھتی تو قیامت ہوتی، جس کی زنجیر کی جھنکار سے ڈر لگتا ہے۔ جس کی زنجیر کی جھنکار سے ڈر لگتا ہے، واقعہ یہ بھی ہے تاریخ کے دامن میں عجب، واقعہ یہ بھی ہے تاریخ کے دامن میں عجب، ایک حاکم کو گرفتار سے ڈر لگتا ہے، ایک حاکم کو گرفتار سے ڈر لگتا ہے، یا تو چھپ جائے نشان، یا تو چھپ جائے نشان، اس لیے لمبا ہے گلا، یا تو چھپ جائے نشان اس لیے لمبا ہے گلا، یا تمہیں کعبے کی دیوار سے ڈر لگتا ہے، یا تمہیں کعبے کی دیوار سے ڈر لگتا ہے، مجھ سے ڈرتا ہے زمانہ، مجھ سے ڈرتا ہے زمانہ یہ کہا مرحم نے، مجھ سے ڈرتا ہے زمانہ یہ کہا مرحم نے، پر مجھے حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے، پر مجھے حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے، قاسم و اکبر و عباس و حسین ابن علی، قاسم و اکبر و عباس و حسین ابن علی، دیکھ
9 लाख को इंचार्ज से डर लगता है। एक 9 लाख को इंचार्ज से डर लगता है। कोई झूठा भी यहाँ खाता नहीं झूठी कसम। कोई झूठा भी यहाँ खाता नहीं झूठी कसम। सबको अब्बास के दरबार से डर लगता है। सबको अब्बास के दरबार से डर लगता है। बोली ज़ैनब के डरो शाम के हाकिम से तुम्ही। बोली ज़ैनब के डरो शाम के हाकिम से तुम्ही, क्योंकि मक्कारों को मक्कार से डर लगता है। अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को इमाम ज़ैनुल आबिदीन की विलादत बहुत बहुत। मैं हूँ सज्जाद मेरा इस्म हिदायत की सबील। मैं हूँ सज्जाद मेरा इस्म हिदायत की सबील। मेरा ननिहाल है आदिल मेरा ददिहाल अदील। मेरा ननिहाल है आदिल मेरा ददिहाल अदील। कोई हम पल्ला नहीं, कोई हम पल्ला नहीं, कोई नहीं मेरा मसील। कोई हम पल्ला नहीं, कोई नहीं मेरा मसील। गौर से सुनना की है मेरी फजीलत की दलील। गौर से सुनना की है मेरी फजीलत की दलील। नूरे आली हूँ जिगर बंदे वली रखा है। नूरे आली हूँ जिगर बंदे वली रखा है। नूरे आली हूँ जिगर बंदे वली रखा है। और खुद अली ने ही मेरा नाम अली रखा है। और खुद अली ने ही मेरा नाम अली रखा है। जाओ काबे से इबादत का तारुफ सुन लो। जाओ काबे से इबादत का तारुफ सुन लो। कुल फरिश्तों से सखावत का तारुफ सुन लो। कुल फरिश्तों से सखावत का तारुफ सुन लो। और कुरान से तहारत का तारुफ सुन लो। और कुरान से तहारत का तारुफ सुन लो। जाओ काबे से इबादत का तारुफ सुन लो। कुल फरिश्तों से सखावत का तारुफ सुन लो। और कुरान से तहारत का तारुफ सुन लो। मुझसे खुद मेरी शुजाअत का तारुफ सुन लो। मुझसे खुद मेरी शुजाअत का तारुफ सुन लो। अपनी आगोश में हस्सान ने पाला है मुझे। अपनी आगोश में हस्सान ने पाला है मुझे। और इतना काफी है कि अब्बास ने पाला है। सभी हज़रात को चौथे इमाम ज़ैनुल आबिदीन इस्लाम की विलादत बहुत बहुत मुबारक। मौला की शान पैदा हुए सज्जाद तो सजदों ने दी सदा। पैदा हुए सज्जाद तो सजदों ने दी सदा। एक और अली आ गया कुरान बचाने को। एक और अली आ गया कुरान बचाने को। और जो सबको दे शिफा उसे बीमार क्यों लिखूं। जो सबको दे शिफा उसे बीमार क्यों लिखूं। जिंदान शिकंजरी को गिरफ्तार क्यों लिखूं। जिंदान शिकंजरी को गिरफ्तार क्यों लिखूं। एक बाबा नारे सलवात था आलमे मलकूत में आबिद का मुसल्ला। था आलमे मलकूत में आबिद का मुसल्ला। ठहरा जहाँ सज्जाद वहाँ ठहरा मुसल्ला। ठहरा जहाँ सज्जाद वहाँ ठहरा मुसल्ला। और सज्जाद का अल्लाह से वो कुर्ब है वल्लाह। सज्जाद का अल्लाह से वो कुर्ब है वल्लाह। वाजिब है रसूलों पर आबिद का तवल्ला। वाजिब है रसूलों पर आबिद का तवल्ला। और घर घर में मुसल्ले कभी आबाद न होते। घर घर में मुसल्ले कभी आबाद न होते। दुनिया में अगर सैयदे सज्जाद न होते। दुनिया में अगर सैयदे सज्जाद न होते। बाबा सैयदों के साजिद हमारे इमाम हैं। सैयदों के साजिद हमारे इमाम हैं। आबिदों के आबिद हमारे इमाम हैं। आबिदों के आबिद हमारे इमाम हैं। वैसे तो दुनिया में आबिद तो बहुत हैं। वैसे तो दुनिया में आबिद तो बहुत हैं। पर ज़ैनुल आबिदीन हमारे इमाम हैं। एक बाबा किताबे अज़्म शुजाअत है सैयद सज्जाद। किताबे अज़्म शुजाअत है सैयद सज्जाद। खुदाए सब्र की आयत है सैयद सज्जाद। खुदाए सब्र की
آیت ہے سید سجاد، وہ جس کے سجدوں کو سجدہ نماز کرتی ہے، وہ جس کے سجدوں کو سجدہ نماز کرتی ہے، وقار شان عبادت ہے سید سجاد، وقار شان عبادت ہے وہ سید سجاد۔ بابا اور ستم کو صبر کا کلمہ پڑھانے آیا ہے، ستم کو صبر کا کلمہ پڑھانے آیا ہے، علی کے خون کا جوہر دکھانے آیا ہے، علی کے خون کا جوہر دکھانے آیا ہے، اور پہن کے ہتھ کڑی بیڑی حسین کا بیٹا، پہن کے ہتھ کڑی بیڑی حسین کا بیٹا امیر شام کو قیدی بنانے آیا ہے، امیر شام کو قیدی بنانے آیا ہے۔ بابا اور ذکر سجاد ہی سجدے کا مزہ دیتا ہے، ذکر سجاد ہی سجدے کا مزہ دیتا ہے، آدمیت کو ولایت کا پتہ دیتا ہے، آدمیت کو ولایت کا پتہ دیتا ہے۔ اور آدم آل محمد کی کریمی کو سلام، آدم آل محمد کی کریمی کو سلام، کیسا بیمار ہے دنیا کو شفا دیتا ہے، کیسا بیمار ہے دنیا کو شفا دیتا ہے۔ علی کی شان میں جو جانتا ہی نہیں عشق مرتضیٰ کیا ہے، جو جانتا ہی نہیں عشق مرتضیٰ کیا ہے، پھر ایسے شخص کے جینے سے فائدہ کیا ہے، پھر ایسے شخص کے جینے سے فائدہ کیا ہے۔ اور جسے نبی نے پکارا تھا اپنی مشکل میں، جسے نبی نے پکارا تھا اپنی مشکل میں، اسے جو ہم بھی پکاریں تو پھر برا کیا ہے، اسے جو ہم بھی پکاریں تو پھر برا کیا ہے۔ اور زبان می سمیت تمار ہی بتائے گی، زبان می سمیت تمار ہی بتائے گی، شراب مدحت حیدر کا ذائقہ کیا ہے، شراب مدحت حیدر کا ذائقہ کیا ہے۔ اور کہا خدا نے نمازوں کی بات جب آئی، کہا خدا نے نمازوں کی بات جب آئی، بغیر عشق علی ہو تو فائدہ کیا ہے، بغیر عشق علی ہو تو فائدہ کیا ہے۔ اور میری لحد پہ علی سے کہا فرشتوں نے، میری لحد پہ علی سے کہا فرشتوں نے، یہ آپ کا ہے تو پھر اس سے پوچھنا کیا ہے، یہ آپ کا ہے تو پھر اس سے پوچھنا کیا ہے۔ بابا علیہ السلام۔ السلام علیکم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ابی القاسم محمد وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من الآن الی قیام یوم الدین۔ اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اولنا محمد وسطنا محمد آخرنا محمد وکلنا محمد۔ بہت زیادہ وقت نہیں لینا ہے، چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے، لیکن اس سے پہلے اپنی طرف سے اور آپ سب کی طرف سے امام زمانہ کی خدمت میں چوتھے امام کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور آپ کو بھی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ عزیزان محترم، تمام یوں تو ولادت اور محفلیں سب امپورٹنٹ ہیں، لیکن یہ ولادت ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ ہماری سوسائٹی کا نام بھی امام زین العابدین ہے، اور مسجد کا نام بھی امام زین العابدین ہے، مرکز کا نام بھی امام زین العابدین ہے۔ اور ہم نے، آپ کو یاد ہوگا اور اس کو یاد رکھیے گا اپنے ذکر میں، کہ امام کی ولادت کے 1400 سال جس سال کمپلیٹ ہوئے تھے، اس سال ہم نے اس کی سنگ بنیاد رکھی تھی، یعنی یہ بنایا ہم نے امام کی یاد میں ہے۔ تو اگر ہم امام کی ولادت کے روز اس کو یوم تاسیس منائیں،
संग बुनियाद का दिन मनाए। दे रहे हैं हम मुसलसल ये खबर संसार को, दे रहे हैं हम मुसलसल ये खबर संसार को, जिक्र आबिद करके मिलती है शिफा बीमार को, जिक्र आबिद करके मिलती है शिफा बीमार को। और हम न छोड़ेंगे कभी आले नबी का तज़किरा, हम न छोड़ेंगे कभी आले नबी का तज़किरा। शेख जी ले जाओ अपने दिरहमो दीनार को, शेख जी ले जाओ अपने दिरहमो दीनार को। और इस कदर है खौफ जालिम को अली के नाम का, इस कदर है खौफ जालिम को अली के नाम का। बेड़ियां पहना के रखता है वो एक बीमार को, बेड़ियां पहना के रखता है वो एक बीमार को। और खार जितने रास्तों में तुम बिछा डालो मगर, खार जितने रास्तों में तुम बिछा डालो मगर, कम नहीं कर पाओगे सज्जाद की रफ्तार को, कम नहीं कर पाओगे सज्जाद की रफ्तार को। और अपने हाथों से रखा है सैयदे अबरार ने, अपने हाथों से रखा है सैयदे अबरार ने, सर पे आबिद के रसूल अल्लाह की दस्तार को, सर पे आबिद के रसूल अल्लाह की दस्तार को। और शुक्र के सजदे अदा करते हुए तय कर लिया, शुक्र के सजदे अदा करते हुए तय कर लिया। मुस्तफ़ा के लाल ने हर एक रहे पुरखार को, मुस्तफ़ा के लाल ने हर एक रहे पुरखार को। और गमज़दा सज्जाद के लब पर तबस्सुम ला दिया, गमज़दा सज्जाद के लब पर तबस्सुम ला दिया। ये सआदत बस मिली है हज़रते मुख्तार को, ये सआदत बस मिली है हज़रते मुख्तार को। और शाम के दरबार में आबिद ने साबित कर दिया, शाम के दरबार में आबिद ने साबित कर दिया। दे नहीं सकता है जिल्लत कोई इज्जतदार को, दे नहीं है, दे नहीं सकता है जिल्लत कोई इज्जतदार को। यकीनन जिसके पास जिल्लत है वो किसी को इज्जत क्या देगा, इज्जतदार को ना जिल्लत दे सकता है, नहीं मजबूर हो जाता है बल्कि इज्जत देने के लिए। और नातवा जिसको समझता था यजीदे बेहया, नातवा जिसको समझता था यजीदे बेहया, उसने खुतबों से हिलाया शाम के दरबार को, उसने खुतबों से हिलाया शाम के दरबार को। और जलते खैमों से बचाया ज़ैनबे दिलगीर ने, जलते खैमों से बचाया ज़ैनबे दिलगीर ने। बाद सरवर दीन हक के काफिला सालार को, बाद सरवर दीन हक के काफिला सालार को। और रात को बिस्तर पे सुन के कांप उठता था यजीद, रात को बिस्तर पे सुन के कांप उठता था यजीद। पाए आबिद में पड़ी जंजीर की झनकार को, पाए आबिद में पड़ी जंजीर की झनकार को। और बैअते फासिक की शहे रख काट दी अल्फाज से। बहुत तवज्जो चाहता हूँ। बैअते फासिक की शहरत काट दी अल्फाज से, हाथ आबिद ने लगाया ही नहीं तलवार को, हाथ आबिद ने लगाया ही नहीं तलवार को। और हथकड़ी बेड़ी पहनकर भी हसन बाकी रखा, हथकड़ी बेड़ी पहनकर भी हसन बाकी रखा। शहरबानों के पिसने शाह के इनकार को। अजीज़ान मुहतरम, मैं गुजारिश करूँगा सदर मोहतरम जनाब शाह रिजवी साहब को तो तशरीफ़ लाए, आप अदा एक नारे सलवात से उनका इस्तेमाल करें। अस्सलामु अलैकुम। विलादत इमाम ज़ैनुल आबिदीन आप सबको मुबारक हो। सभी लोगों से, जितने बच्चे हैं सबसे यही है कि सब फजर की नमाज में ज़रूर आएँ। एक प्राइज़ रखा गया है जो परमानेंट आएगा फजर की नमाज में, उसको एक बहुत अच्छा सा प्राइज़ दिया जाएगा इंशाअल्लाह, ठीक है। तो सब लोग आओ, पीछे सुनो नहीं है।
सब लोग टाइमली आओ। सफाई में हर हफ्ते लोग आए, एक एक टीम बना के वर्क करें, 4-4, 5-5 लड़के, ठीक है, जितने हैं यंगस्टर यूथ हैं, अपना सब आए, सफाई में पूरा तवज्जो देने, सब एकदम खत्म हो जाएगा यहाँ, ठीक है। शुक्रिया। परवरदिगार में परवरदिगारा तुझे वास्ता है मोहम्मद व आल मोहम्मद अलैहिस्सलाम का इस जिक्र खैर के सदक़े में सारी दुनिया को कोरोना वायरस से निजात अता फरमा, और परवरदिगारा मोहम्मद व आल मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में बिलखुसूस इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के सदक़े में नए साल को हमारे लिए बाइस से सुकून करार फरमा। जो भी बीमार हैं उन सबको शिफा अता फरमा, जो मकरूज उनके कर्ज को अदा फरमा। परवरदिगारा परेशान हाल की परेशानियों को दूर फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का जो बेघर हैं, किराए के मकान में रहते हैं, उन सबको अपना घर अता फरमा। परवरदिगारा मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में हाज़रीन की तमाम हाजात पूरी फरमा। बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करने की तौफीक अता फरमा, सबको तरक्की अता फरमा। परवरदिगारा मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के सदक़े में सबको ईदी अता फरमा, और हम सबको 2021 में करबला की ज़ियारत की तौफीक अता फरमा। परवरदिगारा मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में इस मरकज़ की तामीर में जिसने भी जिस तरीके से भी पैसों से, हाथ पैर से, किसी भी तरीके से हिस्सा लिया है, उन सब की दर्जात को बुलंद फरमा, और जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं उन सब की मग़फ़िरत फरमा। परवरदिगारा मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में इमाम यासिर अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, उनके आवान व अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सब मिल करके अल्लाहुम्मा कुल्ले पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलीका मुजाहिद बिल-हसन सल्वातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हादिहि साअ व फी कुल्ली साअ वलिय्यहु व हाफ़िज़हु व क़ाइदहु व हाफ़िज़हु व दलीलहु व और